बहुत बरसों पहले की बात है कि दीनू नाम का एक धोबी कपड़ों की गठड़ी उठाए दरिया की जानिब जा रहा था। वो दरिया के किनारे धोबी घाट पर पहुंचा और वहां रोज तरह की मामूल के मुताबिक कपड़े धोने लगा। शाम को कपड़ों से बंधी गठड़ी अपनी पीठ पर उठाए वो वापस अपने घर की जानिब चल पड़ा। रास्ते में अचानक से तूफानी बारिश शुरू हो गई। अरे यार, आज सारे कपड़े गीले हो जाएंगे। मैंने बड़ी मेहनत से आज इन्हें धोया है, ये बारिश भी अचानक ही आ जाती है। दीनू अपने आप से बातें करता हुआ जा रहा था कि अचानक उसकी नजर एक जानवर पर पड़ी। दीनू जब उसके पास पहुंचा तो देखा वो एक छोटा सा प्यारा सा गधा है जो पूरा बारिश में भीग चुका था और उसे ठंड भी लग रही थी, लेकिन न जाने वो कहाँ से आया था। दीनू ने सोचा कि तूफानी बारिश है, इसे अपने साथ अपने घर ले चलता हूँ। दीनू ने उसे इशारा किया, अपनी गठड़ी उठाई और आगे चल पड़ा। वो छोटा सा गधा दीनू के पीछे पीछे चल पड़ा। थोड़ी देर के बाद वो दीनू के घर पहुंचा। दीनू ने उसे चूल्हे के पास बिठाया और वो आराम से बैठ गया। फिर क्या था, ये गधा दीनू का साथी बन गया। दीनू ने इसे पाला पोसा और वो बड़ा हो गया। दीनू ने उसका नाम प्यार से रॉकेट रखा क्योंकि बचपन में वो बहुत तेज भागता था। दीनू ने सोचा, वो ये गधा अब मेरे साथ काम करेगा, मेरी कपड़ों की गठड़ी ये उठाएगा और एक मैं उठाया करूंगा, इससे मेरा काम बड़ा आसान हो जाएगा। इस तरह दीनू और रॉकेट की कहानी शुरू होती है। इसे गांव में दीनू नाम का एक मेहनती धोबी रहता था। सुबह सूरज निकलते ही वो अपने कपड़ों की गठड़ी उठाता और दरिया के किनारे धोने चला जाता। उसके साथ होता था उसका गधा जिसका नाम रॉकेट था। नाम तो उसका रॉकेट था, मगर हकीकत में वो दुनिया का सबसे सुस्त गधा था। जहां दीनू तेजी से काम करता वहीं रॉकेट एक दो कदम चलता और फिर रुक जाता। दीनू अक्सर रॉकेट को कहता, ओए रॉकेट, ओए नाम तेरा रॉकेट वाला, मगर चलता तू ऐसे है जैसे बूढ़ा कछुआ होता है। रॉकेट बस मुंह हिलाता और आहिस्ता से सर नीचे कर लेता। हर दिन यही होता। दीनू कपड़ों की गठड़ी रॉकेट पर लादता और रॉकेट बेचारा आहिस्ता आहिस्ता चलने लगता और चलते चलते बैठ जाता। ओए उठ जा रॉकेट, ओए अभी तो हम घर से निकले हैं, अभी तो दरिया बहुत दूर है यार। रॉकेट आंखें बंद कर लेता जैसे कह रहा हो मुझे आराम करने दो। तीनों बेचारा खुद ही गठड़ी उठाकर चल पड़ता और रॉकेट पीछे पीछे उसके सुस्त सुस्त चलता रहता। घंटों का काम दिनों पर चला जाता था। जब दीनू गांव के बाजार से गुजरता तो गांव वाले अक्सर दीनू और रॉकेट को देखकर हंसते। अरे वो देखो रॉकेट आ रहा है, पीछे हट जाओ। ये रॉकेट नहीं है, ये तो रुकट है, रुकट हर वक्त सुस्त रहता है। दीनू को बुरा लगता मगर वो कुछ ना कहता। उसे अपने गधे से बहुत मोहब्बत थी, चाहे वो कितना ही सुस्त क्यों ना हो। था तो वो उसका साथी ही जो दीनू के काम में उसकी मदद करता था। दीनू और रॉकेट चुपचाप बाजार से गुजरकर अपने घर की जानिब चले जाते थे। दीनू रॉकेट से कहता, ओए देखा रॉकेट तूने, लोग हमारा मजाक उड़ाते हैं, वो भी सिर्फ तेरी सुस्ती की वजह से। तू कब सुधरेगा यार, अब तो सुधर जा, लोग हमारा मजाक उड़ाते हैं हर वक्त। एक दिन दीनू बहुत परेशान था। वो बैठा सोच रहा था, ओए अगर ये रॉकेट ऐसे ही सुस्त रहा तो मेरा काम चलेगा कैसे।
اس نے سوچا کہ شاید اسے بیچ دینا چاہیے، مگر پھر دل میں خیال آیا، نہیں، یہ میرا ساتھی ہے، میں اسے چھوڑ نہیں سکتا۔ یہ چھوٹا سا تھا جب میں نے بچپن سے اسے پالا ہے، اور اب یہی میرا ساتھی رہے گا۔ ایک نہ ایک دن تو سدھر ہی جائے گا، مجھے پورا یقین ہے۔ ایک دن دینو اور راکٹ مسجد کے پاس کھڑے تھے۔ ایک بوڑھا آدمی مسجد سے نکلا۔ اس نے دینو کو پریشان دیکھا تو سوچا اس کی پریشانی معلوم کرنی چاہیے۔ ارے دینو بیٹا، تو اتنا پریشان کیوں بیٹھا ہے؟ خیر تو ہے، سب ٹھیک ہے نا؟ کچھ نہیں چچا، میں اس راکٹ کی سستی کی وجہ سے بہت پریشان ہوں۔ کام کا بہت حرج ہو رہا ہے اور یہ سست ہی رہے گا۔ اوے بیٹا، ہر مخلوق کا اپنی دل اور اپنی صلاحیت ہوتی ہے۔ جب وقت آئے گا تو یہ راکٹ تجھے اپنی اصل طاقت دکھائے گا، تو صبر رکھ۔ ارے چچا، اس میں طاقت یہ تو بس ہوتا رہتا ہے۔ بول نہیں پتر، وقت آنے دو، پھر دیکھ لینا۔ پھر ایک دن گاؤں میں بہت زبردست طوفانی بارش آ گئی۔ بارش اتنی طوفانی تھی کہ دریا کا پانی تیزی سے بڑھنے لگا۔ دینو دریا کے کنارے کپڑے دھو رہا تھا اور راکٹ ایک درخت کے نیچے سو رہا تھا۔ اچانک دریا کا پانی بڑھ گیا اور دینو پانی میں پھنس گیا۔ اوے بچاؤ، اوے راکٹ، اوے مجھے بچاؤ۔ دینو کا سارا سامان پانی میں بہہ گیا اور وہ پتھر کو پکڑ کر اپنے آپ کو بچا رہا تھا۔ اور پھر ایک عجوبہ ہوا۔ پانی کی آواز سے راکٹ کی آنکھ کھلی۔ اس نے دینو کو مشکل میں دیکھا۔ پہلی بار راکٹ نے بغیر رکے دوڑنا شروع کیا اور پانی میں جمپ لگا دی۔ وہ آج واقعی میں راکٹ بن گیا۔ وہ تیزی سے پانی میں داخل ہوا اور دینو کے قریب پہنچا۔ راکٹ نے پوری طاقت سے پانی کے بہاؤ کا مقابلہ کرتے ہوئے دینو کو اپنی پیٹھ پر سوار کیا اور پانی سے باہر نکال لایا۔ دینو بہت حیران تھا۔ یہ میرا راکٹ ہے، راکٹ، واہ! جو گدھا ہمیشہ سست رہتا تھا، آج وہ بجلی کی طرح تیز دوڑ کر میری جان بچائی ہے اس نے۔ آج راکٹ نے ثابت کر دیا ہے کہ وہ راکٹ ہے، راکٹ۔ وہ دونوں محفوظ جگہ پر پہنچے تو دینو نے راکٹ کو شاباشی دی اور دل سے خوش ہوا۔ تو سست نہیں ہے، تو بس آرام پسند ہے۔ اور راکٹ، مجھے تجھ پہ فخر ہے میرے دوست، تو واقعی راکٹ ہے۔ راکٹ نے آہستہ سے آواز نکالی جیسے مسکرا رہا ہو، اور پھر وہ دونوں اپنے گھر کی طرف چل پڑے۔ اگلے دن جب دینو اور راکٹ گاؤں سے گزر رہے تھے تو سب لوگ حیران تھے۔ وہ یہ وہی راکٹ تھا جس نے دینو کو بچایا تھا۔ سبھی گاؤں والے خوش بھی تھے۔ یہ راکٹ ہے جس نے دینو کو بچایا ہے۔ اب کوئی اس کا مذاق نہیں اڑاتا تھا، بلکہ راکٹ اب دینو کے ساتھ ساتھ گٹھڑی اٹھائے چلتا تھا۔ ان کے بعد دینو نے راکٹ سے کبھی کوئی زبردستی کام نہیں کروایا۔ وہ جانتا تھا کہ راکٹ جب چاہے اپنی پوری طاقت دکھا سکتا ہے۔ اور راکٹ بھی آہستہ آہستہ سے اپنے کام میں دلچسپی لینے لگا تھا اور دینو کا ساتھ دینے لگا تھا۔ دینو اکثر لوگوں کو اس کی کہانی سناتا، کسی کو اس کی ظاہری عادتوں سے مت پرکھو، ہر کسی کے اندر ایک خاص خوبی ہوتی ہے، بس وقت آنے پر ہی ظاہر ہوتی ہے۔ دینو اور راکٹ کی دوستی پہلے سے زیادہ مضبوط ہو گئی۔ راکٹ اب بھی تھوڑا سست تھا، مگر جب ضرورت پڑتی وہ واقعی راکٹ بن جاتا، اور گاؤں والے اب اس پر ہنسی کا نہیں بہادری کا نشان سمجھتے تھے۔